बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि लोहे मुश्तरी गोल्डन मेटल पे क्यों तैयार की जाती है, गोल्डन मेटल पे तैयार करने के क्या फ़वाइद हैं, क्या असरात हैं, आखिर गोल्डन मेटल ही का क्यों इंतखाब किया जाता है लोहे मुश्तरी तैयार करने के लिए, दीगर भी मेटल्स हैं उनका इंतखाब क्यों नहीं किया जाता, और इस धात के ऊपर लोहे मुश्तरी के कैसे असरात होते हैं, इस वीडियो में हम आपको डिस्कस करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं या लकी स्टोन जानना चाहते हैं तो अपने क्वाइफ हमें व्हाट्सएप कर दें, हम और एक सवाल भेज दीजिए तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता देंगे। इसके अलावा अगर आप कोई लो बनवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे तारत, लोहे कमर, लोहे ज़ोहरा, लोहे ज़ोहल या लोहे मरीख या 7 सितारों की लो, 12 बुर्जों की लो, या लोहे शादी, लोहे बंधन या लोहे हमजात या लोहे अमराद व हाजत बनवाना चाहते हैं या लोहे सफ़र वसीला सफ़र बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते वीडियो का, लोहे मुश्तरी गोल्डन मेटल पर क्यों तैयार की जाती है। ये एक ख़ास मेटल है, इसको गोल्डन मेटल कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि ज़माने कदीम से जो लो तैयार की जाती थी वो सोने पे तैयार की जाती थी। ज़माने कदीम में सोना जो था वो इस कदर महंगा, हमेशा से महंगा रहा है, लेकिन इस कदर महंगा नहीं था कि वो इंसान की पहुंच से दूर हो। और ये सोने की धात एक ऐसी ज़बरदस्त धात है, इसका रंग जो सुनहरा रंग है ये ख़ास तौर पर माली मामलात जो हैं यानी उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद असरात देता है, क्योंकि जब कोई लो तैयार की जाती है उसमें सितारे का रंग भी देखना बहुत ज़रूरी होता है कि गोल्डन कलर हमेशा से मालो दौलत, खुशहाली, खुशबख्ती, तरक्की और बेहतरी और आसानी और खुशहाली से तल्लुक़ रखता है। और जैसे कि आप जानते हैं कि हर धात जो है वो हर सितारे से मुतल्लिक़ एक धात है। बहुत सारे लोग कहते हैं जी कि ये चांदी पे तैयार की जाती है लोहे मुश्तरी, नहीं, क्योंकि चांदी से मुतल्लिक़ जो स्यारा है, स्यारा कमर जो है जिसको चांद कहते हैं, उससे मुतल्लिक़ जो धात है वो कमर है, इसलिए जो लोहे कमर तैयार की जाती है वो चांदी पे तैयार की जाती है। इसी तरीके से दीगर जो अलवा हैं वो उनके मुतल्लिक़ धातों के ऊपर तैयार की जाती हैं। ये जो है लोहे मुश्तरी, ये खसूसी तौर पर इसको एक ऐसी धात पे लिखना मकसूद होता है जो गोल्डन कलर की धात हो। एक तो सितारा मुश्तरी का जो कलर है वो खसूसी तौर पर गोल्डन कलर के साथ बहुत मैच करता है। जिस वक्त हम इसको गोल्डन कलर की लो पे तैयार करते हैं तो इसके असरात बहुत बढ़ जाते हैं। अब सोना जो है वो महंगा होने की वजह से सोने का इंतखाब नहीं किया जाता और इसकी जगह पे ये गोल्डन मेटल जो है ये बिल्कुल सोने की तरह लगती है धात। इस पे ये मुख्तलिफ धातों को मिक्स करके एक मेटल तैयार की जाती है, इसको गोल्डन मेटल कहते हैं, और इस पे ये लोहे मुबारका जो है वो तैयार की जाती है। इस पे कई किस्म के फ़वाइद हैं जो लोहे मुश्तरी गोल्डन मेटल पर तैयार करने के हासिल होते हैं। नंबर 1, एक तो ये स्यारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ जो रंग है और उससे मुतल्लिक़ जो असरात हैं उसमें बहुत फ़ायदेमंद है। स्यारा मुश्तरी का कोई भी अमल है अगर गोल्डन मेटल पर तैयार होता है या गोल्डन कलर के अमल पे तैयार होता है तो उसका असर जो है आम असरात से ज़्यादा होता है। यही वजह है कि बहुत सारे लोग जो चांदी पे तैयार करने की कोशिश करते हैं वो भी उसके ऊपर गोल्डन पानी जो है वो चढ़ाते हैं ताकि वो जो है उसका रंग गोल्डन हो जाए, लेकिन बेहतर ये होता है कि आप उसको गोल्डन मेटल पर ही बनवाएं, क्योंकि चांदी जो है वो स्यारा कमर से तल्लुक़ रखती है, इसलिए स्यारा मुश्तरी से उसका कोई तल्लुक़ नहीं है। तो बेहतर यह है कि आप स्यारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ जो कलर की जो लो है वो बनवाएं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा उस मेटल के ऊपर। एक तो ये खुशकिस्मती बढ़ाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। नंबर 2, इसके अंदर इसकी ताकत बहुत ज़्यादा होती है, ये बहुत ताकतवर लो बन जाती है, इसके असरात बहुत ताकतवर हो जाते हैं। बहुत सारे लोग अलवा तैयार करते हैं, लोहे मुश्तरी तैयार करवाते हैं और बाद में कहते हैं कि इसकी ताकत नहीं है, इसके असरात नहीं आ रहे, इसके फ़वाइद नहीं आ रहे, इसकी जो पावर नहीं हासिल हो रही। उसकी वजह यही होती है कि उसके जो प्लानिटरी कलर और प्लानिटरी पावर्स हैं वो उसके साथ अटैच नहीं होती और इस वजह से वो ताकतवर लो नहीं बन पाती। तो अगर आप गोल्डन मेटल पर तैयार करते हैं तो उसकी लो की ताकत कई गुना जो है वो बढ़ जाती है। इसके अलावा गोल्डन मेटल पे लो तैयार करने से इसकी ताकत जो है वो
نہ صرف بڑھتی ہے بلکہ اس کی جو ہے اثرات بھی تیز ہو جاتے ہیں، یعنی یہ تیزی سے اثر کرتی ہے۔ سریع الاثر اس کو لو کہتے ہیں، یعنی فاسٹ افیکٹنگ ہوتی ہے، یعنی جو عام لو ہے اگر فرض کیا وہ 15 دن کے بعد اثر کرنا شروع کرتی ہے، تو یہ جو ہے اس وقت ہی جب تیار ہوتی ہے اسی وقت ہی اثر کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اس کے فاسٹ افیکٹنگ اثرات ہوتے ہیں، یعنی بہت تیزی سے یہ اپنے اثرات جو ہے وہ دیتی ہے۔ تیسری اس کے جو مین جو فائدہ، تیسرا یا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کے جو پلانٹ ہے مشتری، اس کے جو پازیٹیو افیکٹ ہیں وہ خاص طور پر کیچ کرتی ہے لو، اور اس کی چارجنگ بہت اچھی کرتی ہے، اس مشتری کے جو اثرات ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے کیچ کرتی ہے، اور جو آپ کو پازیٹیو اثرات شرف کے دوران حاصل ہونے چاہیے وہ بھی بہت اچھے طریقے سے حاصل ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے لو کی جو کوالٹی ہے وہ بہت بہتر ہو جاتی ہے اور زیادہ لائف لاسٹنگ ہوتی ہے، یعنی زیادہ دیر تک یہ پائیدار رہتی ہے۔ اسی وجہ سے اس کو لائف ٹائم لو کہتے ہیں، کہ یعنی یہ لائف ٹائم کے لیے کام کرتی ہے، کیونکہ اس لو کا اثرات جو ہے ظاہری بات ہے کہ یہ بڑے عرصے بعد بنتی ہے اور عرصہ دراز کے لیے تیار ہوتی ہے، اس لیے اس کے لائف ٹائم اثرات جو ہے وہ گولڈن میٹل کے اوپر ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس لوہے مبارکہ کے اور بھی اثرات ہیں، جس میں خاص طور پر اس کا ایک اثر یہ بھی ہے کہ یہ آپ کسی بھی مقصد کے لیے تیار کرتے ہیں۔ بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ کچھ دھاتیں ایسی ہیں جو صرف اور صرف کچھ خاص مقاصد کے لیے تو فائدہ دیتی ہیں، باقی مقاصد کے لیے فائدہ نہیں دیتی، جبکہ لوہے مشتری اگر گولڈن میٹل پہ تیار کرتے ہیں تو یہ آپ کو مال و دولت کے معاملے میں فائدہ دیتی ہے، زمین جائیداد کے معاملے میں، انعام کے معاملے میں، کاروبار میں ترقی اور جاب کے معاملے میں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سفر کے معاملات میں بھی فائدہ ہوتا ہے، آپ کو ویزے کے حصول میں فائدہ ہوتا ہے، آپ کے ویزے کاغذات اگر بن رہے ہیں تو اس میں فائدہ ہوتا ہے، تعلیمی معاملات میں فائدہ ہوتا ہے، صحت و شفا کے معاملات میں فائدہ ہوتا ہے، ازدواجی گھریلو سکھ کے معاملات میں، یا شادی رشتے کا معاملہ اگر کوئی بندش لگی ہے تو اس کے خاتمے کے لیے بھی یہ آپ کو اس میں بھرپور فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سحر جادو بندش کے خاتمے کے لیے بھی یہ لوگ کام کرتی ہے۔ تو گولڈن میٹل جو ہے وہ مقاصد کے حساب سے جو ہے ہر مقصد میں کامیابی کے لیے فائدہ مند ہے، جبکہ اگر آپ تانبے پہ یا چاندی پہ یا کسی اور دھات پہ بنواتے ہیں، ایک تو وہ ستارے کے مطابق دھات نہیں ہوگی، اور دوسرا وہ چند مقاصد کو پورا کرے گی، یہ لوگ کا وہ رنگ بھی اور اس کا جو افیکٹ ہے وہ چند مقاصد کے لیے تو کام کرے گا، بس فرض کہ وہ ہو سکتا ہے کہ کچھ مال و دولت کے لیے کچھ کام کرے، لیکن اس کے علاوہ وہ شادی، روزگار، کاروبار، سفر، تعلیم، اولاد، فیملی لائف، سحر جادو بندش، نحوست، گردش، بد اثرات کے خاتمے کے لیے وہ یا گھریلو سکھ کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان میں وہ کام نہیں کرے گی زیادہ۔ اس لیے یہ لوہے مبارکہ اسپیشلی تیار کی جاتی ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں زیادہ جامع ہوتے ہیں، زیادہ کمپریہنسو ہوتے ہیں، زیادہ پاورفل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ گولڈن میٹل پہ لو جو تیار کی جاتی ہے یہ اپنے انداز کی ایک بہت ہی پاورفل، بہت ہی سریع الاثر، بہت ہی پائیدار، بہت ہی جامع الجامع اثرات کی حامل لو ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ لو بنوانا چاہتے ہیں تو آپ اس کی ایڈوانس بکنگ کروا سکتے ہیں، ایڈوانس بکنگ جاری ہے۔ نام اور والدہ کا نام واٹس ایپ کر دیجئے، اپنا ایڈریس واٹس ایپ کر دیجئے، اور اس کے علاوہ ہدیہ جو ہے وہ ایڈوانس 50% آپ پر آپ بھیج سکتے ہیں، تو آپ بھیج دیں گے نمبرز پہ 0308083509، تو آپ جو ہے وہ آپ کو جو ہے آپ کی ایڈوانس کی بکنگ ہو جائے گی، اور جب لو تیار ہوگی تو باقی آپ ہدیہ ادا کر کے اپنی لو اپنے ایڈریس پہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی قسم کی مزید کوئی کنسلٹنسی آپ چاہتے ہیں، لو کے حوالے سے کوئی اور معلومات لوہے مشتری کے حوالے سے چاہتے ہیں، اپنا ایک سوال کا جواب فری چاہتے ہیں، لکی سٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں، تو ہمارے نمبرز پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک خصوصی اعلان جو ہے کہ ہم اپنے لوہے مشتری کے ساتھ کچھ تحائف بھی آپ کے لوگوں کے لیے دے رہے ہیں۔ اگر آپ ہمارے سے لوہے مشتری تیار کرواتے ہیں، چاہے گولڈن کارڈ پہ چاہے گولڈن میٹل پہ، تو آپ جو ہے وہ آپ کو خصوصی طور پر ایک مشتری کا برکاتی نوٹ آپ مفت حاصل کریں گے ہمارے سے ایک تحفے کے طور پر، اور اس کے علاوہ لکی سٹون اپنا جو ہے یعنی ایک سٹون ہم آپ کو تحفتاً بالکل فری دیں گے۔ مشتری کے دوران آپ کو یہ خصوصی تحفہ جو ہے وہ ہماری لوگ